Now I am honored to request Honorable Prime Minister of Pakistan for closing remarks. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम जनाब सैयद मुराद अली शाह साहब, वज़ीर आला सिंध, मोहतरम जनाब ख्वाजा साद रफ़ीक साहब, वज़ीर रेलवे पाकिस्तान, वज़राए कराम, सरकारी अफसरान, अस्सलामु अलैकुम। आज की शाम एक बड़ी खुशी और बहुत ही कवि पैगाम की हामिल है कि आज ये अभी जो MOU साइन हुआ है वज़ीर रेलवे और वज़ीर आला सिंध के दरमियान थर में रेलवे के निज़ाम को बिछाने का, ताकि थर में जो कोयला अल्लाह ताला ने हमें इनाम के तौर पर अता किया है उसकी बड़ी सहल तरीके से, अच्छे तरीके से उसकी ट्रांसपोर्टेशन, उस कोयले की न सिर्फ थर के अंदर जो बिजली के मंसूबे लगे हैं और लगेंगे और लग रहे हैं, बल्कि हब में, कराची में, पोर्ट कासिम में और पूरे पाकिस्तान में जहाँ जहाँ कोयले की ज़रूरत होगी, चाहे वो सीमेंट प्लांट्स हैं, चाहे वो ब्रिक किल्न्स हैं, या जो भी जहाँ भी इसकी खपत है, ये रेलवे की ट्रांसपोर्टेशन का निज़ाम इंशाअल्लाह एक इंकलाब लेकर आएगा। और ये कोल का ख़जाना जो अल्लाह ताला ने पाकिस्तान को अता किया है, यहाँ पर अगर 1 लाख मेगावाट साल की बिजली पैदा की जाए तो ये ख़जाना 300 साल तक 1 लाख मेगावाट बिजली पैदा करने के लिए काफ़ी होगा। अब बताइए कि कहाँ हम जनूबी अफ्रीका से, ऑस्ट्रेलिया से, फ़िलिपीन से और दूसरी ममालिक से महंगे दामों कोयला और दूसरा बहुत ही महदूद ज़र मुबादले के जो ज़खायर हैं उनको इस्तेमाल करते हैं और ये कोयला मंगवाते हैं, जो कि अरबों डॉलर इसके ऊपर खर्च होता है। अगर ये कोयला यहाँ पर थर में रेलवे का एक बहुत एफिशिएंट निज़ाम बिछ जाए तो ना सिर्फ पूरे मुल्क के अंदर कोयले की जहाँ जहाँ खपत है वहाँ पर ये कोयला सप्लाई होगा, बल्कि सालाना अगर इंशाअल्लाह वो मुकाम आएगा कि हम सालाना अरब, 1.5 अरब डॉलर की हमारी जो इंपोर्ट्स हैं कोयले की, उससे हम बचत कर रहे होंगे, जो कि एक बहुत बड़ी बचत है। इसके अलावा थर कोल की बुनियाद पर चलने वाले बिजली के मंसूबे यकीनन इंशाअल्लाह सस्ती बिजली मुहैया करने में बहुत अहम किरदार अदा करेंगे। मगर ये तो माशी हमारी ज़रूरियात हैं, ये माशी फ़ायदे हैं। सबसे बड़ा नुक्ता जो आज शाम जो यहाँ पर ज़हूर पजीर हुआ है वो है पावर ऑफ यूनिटी, पावर ऑफ नेशनल कोहेजन, कौमी यकजहती, कौमी एक भाईचारा, कौमी जो हमारी शनाख्त उसको फ़रोग़ देना और वफाक और सूबा सिंध के दरमियान इस मुआहदे का आज तय होना। और आज ही हमने सुबह गुफ्तगू की और आज ही हमने इसके ऊपर दस्तखत किए और मेरी सामने बैठे हैं जनाब मेरे भाई शाह साहब वज़ीर सिंध और ख्वाजा साद रफ़ीक साहब, उनके हम सब रफ़ीक़ा
سب موجود ہیں یہاں پہ، ہماری یہ کوشش ہوگی اور بھرپور کوشش ہوگی کہ 23 مارچ 2023 کو یہ ریلوے کا نظام تھر سے کوئلہ پورے پاکستان اور شمال جنوب ہر طرف لے کے جائے گا، تو پاکستان کی جو معاشی جو زندگی ہے اس میں ایک بہت ہی شاندار انقلاب آ جائے گا۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس قومی یکجہتی کا جو آج اظہار ہوا ہے، یہ میاں نواز شریف کے زمانے میں بھی تھا اور جناب آصف زرداری صاحب کے زمانے میں بھی تھا۔ کاش یہ پچھلے 4 سالوں میں بھی ہوتا تو آج پاکستان کو اتنی مشکلات اور اتنی مصیبتوں کا سامنا نہ کرنا پڑتا، اندرونی طور پر بھی اور بیرونی طور پر بھی، اور جو پاکستان تنہائی کا شکار ہو چکا تھا خارجی طور پر اور اندرونی طور پر، جو ہمیں معاشی دھچکے لگے اور ہچکولے لگے جو کہ بڑے شدید تھے، تو اگر اس طرح کا بھائی چارہ ہر جگہ اس کی اگر عکاسی ہو رہی ہوتی پچھلے 4 سالوں میں، تو یقین کریں کہ پاکستان کی وحدت، پاکستان کی یکجہتی اور صوبوں کے درمیان اور وفاق کے درمیان ایسا رشتہ جڑتا جس سے پاکستان آج ہر لحاظ سے آسمانوں کی طرف بڑی تیزی سے سفر کر رہا ہوتا۔ بہرکیف دیر آئے درست آئے، میں آخر میں آپ سب کو مبارکباد پیش کرنا چاہتا ہوں اور شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جناب مراد علی شاہ صاحب کا، جناب خواجہ سعد رفیق صاحب کا، جناب احسن اقبال صاحب کا، اور منسٹر آف پاور کا، اور ان کے جناب نوید قمر صاحب منسٹر آف کامرس کا، اور تمام یہاں پر سرکاری جو ہمارے افسران اور اہلکار بیٹھے ہیں، آپ سب کا بہت شکریہ کہ آپ نے قومی مفاد میں چند گھنٹوں کی گفتگو جو آج صبح جو 11 بجے یا 12 بجے شروع ہوئی تھی، یہ معاہدہ پہلے ہو جاتا، میں ایک اور میٹنگ میں مصروف تھا، تو ایک دن کے اندر گفتگو سے معاہدہ ہونا، یہ ہے قوموں کی زندگی کا آثار کہ بڑی قوی یہ قوم ہے، بڑی اس میں جان ہے، اگر بہت اس میں رمق ہے، بس تھوڑی سی ہمت کرنے کی ضرورت ہے اور اپنی انا سے اوپر بڑھنے کی ضرورت ہے۔ اگر ہم اپنے ذاتی پسند اور ناپسند سے بالا تر ہو کر قومی مفاد میں اگر ہم کام کریں گے تو اس طرح کے تھر کے معاہدے پورے پاکستان میں ہر شعبے میں پھیل جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو، پاکستان کو ہمیشہ آباد رکھے اور پاکستان کے 22 کروڑ عوام کو ہمیشہ خوشحال اور ترقی دے۔ آمین۔ پاکستان پائندہ باد۔